बस अमेरिका के अंदर हमारे एक पाकिस्तानी सिटीजन डॉक्टर को पाकिस्तानी डॉक्टर को अमेरिका ने दहशतगर्द करार देके 18 साल की सज़ा सुना दी है। मसूद साहब जो हैं उन्होंने एक कोई एनक्रिप्टेड जिसे बोलते हैं कोई मैसेजिंग एप्लीकेशन जो थी उसके ज़रिए जो दहशतगर्द जमातें हैं उनके साथ राब्ते शुरू कर दिए अमेरिका से, और वो इस्लामिक स्टेट दाइश का हिस्सा बनना चाहते थे, इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक एंड अल शाम का हिस्सा बनना चाहते थे, और वो चाहते थे कि वो उन दहशतगर्द जमातों के लीडर्स से मिलें। ये बताओ कि ज़मीन गोल है या फ्लैट है? ज़मीन आला हज़रत जो है, मैं उनकी रोशनी में आपको बताता हूँ कि ज़मीन जो है ये सुकून है, यानी ये रुकी हुई है, ये घूमती नहीं है। इतना एक डॉक्टर को शौक़ था कि वो दुनिया में जाके अपने आप को फाड़े, अमेरिका में फाड़ दे या कहीं और फाड़ दे, मतलब इतना उसको शौक़ है लोगों को मारने का, कत्ल करने का। इस शख्स को ये एहसास नहीं है कि ये पाकिस्तानी सिटीज़न है, इस शख्स को ये एहसास नहीं है कि ये H1B वीज़ा पे है। ये देखें मदरसा के बच्चे आज ऐसी बात बता गए हैं जो आइंस्टाइन भी नहीं बता के गया। सूरज ज़मीन के गिर्द घूम रहे हैं, हम समझते हैं कि सोलर सिस्टम में तमाम सितारे सूरज के गिर्द जो है रोटेट करते हैं। मैं तो ज़्यादा चाहता हूँ हमारी तालीम क्या है, हम किस तरह के मेडिकल डॉक्टर और हम किस तरह के इंजीनियर हम ये किस तरह के लोग पैदा हो रहे हैं यहाँ पे। फिर बातें करते हैं जी कि वो हमसे जो है ना वो मगरब जो है ना नाराज़ है, हमें मगरब मुँह नहीं लाता। मगरब तो की मुँह लाए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारा YouTube चैनल पे। दोस्तों, एक तरफ है भारत जो दुनिया भर में बड़े से बड़े विद्वान पैदा करता है, जो दुनिया भर के बड़े से बड़े कंपनीज को लीड कर रहे हैं, जैसे गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया और अन्य कंपनीज को। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ है पाकिस्तान, जो हर वक्त ये कहता है कि उनके मुकाबला भारत है, लेकिन कभी भी भारत जैसे मेल खाते हुए एक भी काम नहीं करते हैं। भारत जहाँ बड़े बड़े विद्वान पैदा करता है जो दुनिया भर में उद्धार करते हैं, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान बड़े बड़े टेररिस्ट पैदा करता है जो दुनिया भर में तबाही फैलाते हैं। अब दोस्तों एक और इंसिडेंट हम सबके सामने आई है, जिसमें पाकिस्तानी एक डॉक्टर जो अमेरिका में रहते थे, उन्होंने अपने ही देश जहां पर वे रहते थे अमेरिका में, उनके खिलाफ ही एक टेरर एक्टिविटी प्लान कर रहे थे, जिसे देख करके अब अमेरिकन सिक्योरिटी एजेंसीज ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है और 18 साल की सज़ा सुनाई है। तो चलिए दोस्तों इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। एक पाकिस्तानी डॉक्टर हैं जिनको अमेरिका में, जिनका नाम मोहम्मद मसूद है, उम्र उनकी 31 साल है, एक लाइसेंस्ड मेडिकल डॉक्टर हैं अमेरिका के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, और उनको जॉब मिली मिनेसोटा में एक, और H1B वीज़े पे थे वो, ठीक है जी। मसूद साहब जो हैं उन्होंने एक कोई एनक्रिप्टेड जिसे बोलते हैं कोई मैसेजिंग एप्लीकेशन जो थी उसके ज़रिए जो दहशतगर्द जमातें हैं उनके साथ राब्ते शुरू कर दिए अमेरिका से, और वो इस्लामिक स्टेट दाइश का हिस्सा बनना चाहते थे, इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक एंड अल शाम का हिस्सा बनना चाहते थे, और वो चाहते थे कि वो उन दहशतगर्द जमातों के लीडर्स से मिलें, और वो ये भी चाहते थे कि मैं अमेरिका के अंदर लोन वोल्फ अटैक करूं, अमेरिका के अंदर किसी जगह पे। और मसूद जो है वो चाहते थे कि उन्होंने एक टिकट ली जहाज़ की फरवरी 2020 में, कोविड का ज़माना था, और वो चले गए शिकागो जो से वो अम्मान जॉर्डन चले गए, और वहाँ से उन्होंने शाम जाना था, लेकिन शाम के जो बॉर्डर हैं वो बंद हो गए कोविड की वजह से, पेंडेमिक कोरोना वायरस की वजह से। तो मसूद जो है वो फिर वापस लॉस एंजलिस आए और कुछ लोगों से वहाँ पे मिले, और वो चाहते थे कि किसी कार्गो शिप के ज़रिए ISIS की किसी टेरिटरी में पहुँच जाएं। इतना उनको शौक़ था दहशतगर्दी करने का, इतना एक डॉक्टर को शौक़ था कि वो दुनिया में जाके अपने आप को फाड़े, अमेरिका में फाड़ दे या कहीं और फाड़ दे, मतलब इतना उसको शौक़ है लोगों को मारने का, कत्ल करने का। ये कौन सी दुनिया की तालीम है, ये कौन से दुनिया की MBBS है जो ये आपको ये कहते हैं कि लोगों ने जाके हाथी पाया जाए तो मारो ना। अब मसूद साहब जो है उन्होंने मार्च 2020 में दोबारा जो मिनेपोलिस है वहाँ पे आए, और वहाँ पे दोबारा कहीं वो ट्रैवल करना चाह रहे थे, लॉस एंजलिस और कैलिफोर्निया,
وہاں پہ آئی تھنک میرا خیال ہے FBI کی جو جوائنٹ ٹیررزم ٹاسک فورس ہے انہوں نے اس کو پکڑ لیا، اور مسعود کو یہ 16 اگست 2022 کو جو ہے وہ سزا دی گئی، اس کو یہ قرار دیا گیا کہ وہ گلٹی ہے، اور ابھی میرا خیال ہے ان کو 18 سال کی قید ہو گئی ہے۔ اور یہ جو امریکہ کا جو جسٹس ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے کل ہی اپنی اس پہ ویب سائٹ پہ اس کے بارے میں لکھا ہے کہ پاکستانی ڈاکٹر جو ہے اس کو 18 سال ہو گئے ہیں، 18 سال کی سزا دی گئی ہے۔ میں نے کہا اس کو 18 سال کی آپ نے کیوں سزا دی ہے؟ کویسچن یہ ہے کہ 18 سال کی سزا کیوں دی گئی؟ اسے لائف ٹائم اس کو قید کریں، اس کو ایگزامپل بنائیں، ہاریبل ایگزامپل بنائیں ان لوگوں کے لیے جو اس طرح کی دہشت گردی کرنا چاہتے ہیں۔ مطلب اس شخص کو یہ احساس نہیں ہے کہ یہ پاکستانی سٹیزن ہے، اس شخص کو یہ احساس نہیں ہے کہ یہ H1B ویزا پہ ہے۔ ادھر انڈینز کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، انڈینز کی لائنیں لگی ہوئی ہیں جو H1B ویزا چاہتے ہیں، اور امریکی جو ہیں وہ ان کو سائنسدان بنانا چاہتے ہیں، ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں، انجینئر بنانا چاہتے ہیں۔ تو جے تینوں لبھی ہی H1B تو آنا میں اتنے بندے مارنے جا کے۔ مطلب یہ کس طرح کی ایک میں ایک بات بتاؤں آپ کو، it's a very shameful، it's a very shameful۔ میں جسے آپ کہہ لیں کہ یہ there is a probability کہ یہ جو شخص ہے اس کو مطلب کوئی شرم حیا نہیں اس چیز کی کہ پاکستان کن چیزوں سے گزر رہا ہے۔ تم کس ملک کا پاسپورٹ لے کے گھوم رہے ہو؟ تمہیں H1B ویزا کس پاسپورٹ کے اوپر ملا ہے؟ تمہیں H1B، تم کوئی امریکہ کے شہری ہو، تم کوئی انڈیا کے شہری ہو، تم کس ملک کے شہری ہو یار؟ تم پہلے اپنے ملک کا اپنے گرین پاسپورٹ جس کے اوپر ویزے نہیں لگتے، جس گرین پاسپورٹ کو ویزے نہیں لوگ دیتے کہ یار یہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں، تم ان لوگوں کی زندگیاں بھی اب تباہ و برباد کر رہے ہو۔ اب یہ شخص جو میں تو جاننا چاہتا ہوں ہماری تعلیم کیا ہے، ہم کس طرح کے میڈیکل ڈاکٹر اور ہم کس طرح کے انجینئر ہم یہ کس طرح کے لوگ پیدا ہو رہے ہیں یہاں پہ؟ یہ کون لوگ ہیں جن کو اس چیز کی تمیز نہیں ہے کہ اب اپنی مادر ملت جو ہے اس کا نام بدنام کریں؟ انڈیا چانتے پڑ گیا کہ تسی تے تھلے آندے سوئسائڈ جیکٹاں لبدے پھر باتیں کرتے ہیں جی کہ وہ ہم سے جو ہے نا وہ مغرب جو ہے نا ناراض ہے، ہمیں مغرب منہ نہیں لاندا۔ مغرب تو انہوں کی منہ لائے؟ آپ اپنی حرکتیں تو دیکھیں، آپ ایک قوم کی طرح بن کے تو سامنے آئیں، آپ دنیا کے ساتھ آپ ڈیل کرنا تو سیکھیں۔ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ پاکستان میں کتنے بے روزگار ہیں ایک بات، اور جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں ڈاکٹر انجینئر جو واقعی اس دفعہ بات ہو رہی ہے جی 8 لاکھ پاکستانی چلا گیا، ٹھیک ہے؟ میں اگلے دن پڑھ رہا تھا کہ 8 لاکھ یا اس سے پہلے 9 لاکھ 10 لاکھ لوگ پاکستان سے جاتے رہے، لیکن ابھی حالات اس طرح کے ہیں کہ لوگوں نے پاکستانیوں کے باہر جانے کا جو شور ڈالنا شروع کر دیا، اور تم لوگوں کی زندگیوں کے پیچھے پڑے ہوئے۔ کیوں مارنا چاہتے ہو تم امریکیوں کو، یا تم کیوں دہشت گردی کو جوائن کر؟ تمہیں اس چیز کا نہیں پتہ کہ تمہیں اگر اپنی ڈس ایگریمنٹ کرنا ہے، تمہیں کسی کے ساتھ اپنا ڈس ایگریمنٹ کرنا، تو اس کے طریقہ کار کیا ہیں؟ آپ کو کسی کی پالیسی سے اختلاف ہو سکتا ہے، آپ کو کسی کے نظریے سے اختلاف ہو سکتا ہے، آپ کو کسی کے ایکشن سے اختلاف ہو سکتا ہے۔ تو دوستو آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا کس طرح سے یہ پاکستانی ڈاکٹر جو پڑھے لکھے ہو کر بھی ایک جہادی سوچ رکھتے ہیں، اور ان میں اور افغانستان اور پاکستان میں رہے جہادی اور ٹیررسٹ سے کوئی انتر نہیں ہے۔ وہ بھی ٹیرر ایکٹیویٹیز کرتے ہیں ہیومینٹی کے خلاف، یہ بھی ٹیرر ایکٹیویٹیز کر رہے تھے ہیومینٹی کے خلاف، لیکن اب پکڑے جانے پر پھر ایک بار پاکستان اسلاموفوبیا کا رونا سٹارٹ کر دے گا اور کہے گا کہ یہ مسلمان ہیں اس لیے امریکہ نے انہیں سزا سنائی ہے، نہ کہ ان کی کرتوت کی وجہ سے۔ تو دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملاقات ہوگی آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے۔ جے ہند، جے بھارت۔